बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाइयों बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी और रिज़्क में बरकत अता फ़रमाए, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। भाइयों बहनों, बहैकी शौबुल ईमान में एक हदीस है। हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम अभी मेरे पास से गए हैं। वो कहते हैं कि कसम है उस ज़ात की जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ भेजा। अल्लाह ताला के बंदों में से एक बंदे ने 500 साल तक एक पहाड़ की चोटी पर अल्लाह ताला की इबादत की। ये पहाड़ समंदर के बीच है। पहाड़ 30 मुरब्बा मील है और इसके चारों तरफ सैकड़ों मील का समंदर है। अल्लाह ताला ने उस इबादत गुजार के लिए इस पहाड़ पर मीठे पानी का चश्मा जारी कर दिया, जिसकी धार उंगली के बराबर मोटी है, और एक तरफ अनार को इस पहाड़ की जड़ों में लगा दिया, जिसमें हर रोज़ एक अनार तैयार हो जाता है। वो इस पहाड़ से उतरकर इस अनार को खाता और वज़ू करके फिर इबादत में मशगूल हो जाता। जब इस आबद की वफ़ात का वक़्त करीब आया तो उसने अर्ज़ किया, या रब्बे करीम, मेरी रूह को सजदे की हालत में कब्ज़ किया जाए, मेरे जिस्म को महफूज रखा जाए, और जब मुझे क़यामत में सजदे की हालत में उठाया जाए। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल फरमाकर उसके साथ ऐसा ही मुआमला किया। चुनाचे हम आसमान से उतरते चढ़ते उसको इसी हालत में देखते। क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने ये बंदा जब हाज़िर किया जाएगा तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे, मेरे बंदे को मेरी रहमत से जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। मगर ये बंदा कहेगा, मेरे अमल की वजह से ही क्यों जन्नत नहीं। 2 दफ़ा ऐसा ही होगा। अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरी रहमत से जन्नत में दाखिल हो जा, और ये आदमी अमल का नाम लेगा। उस वक़्त अल्लाह ताला फरमाएंगे कि जो नेमतें मैंने इसको दी हैं और जो अमल इसने किया है उसका हिसाब होगा तो सिर्फ़ एक आँख की नेमत के बदले में 500 साल की इबादत ख़त्म हो जाएगी, और बाकी जिस्म पर जो एहसानात हैं वो फाज़ल और ज़ायद होंगे। अल्लाह ताला हुक्म फरमाएंगे, मेरे इस बंदे को आग में दाखिल कर दो। जब दोज़ख की आग की तरफ इसको खींचा जाएगा, ये शख्स कहेगा, ए रब, मुझको अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल कर दीजिए। इरशाद होगा, इसको वापस लाओ। चुनाचे इस शख्स को वापस लाकर अल्लाह ताला के हुजूर पेश किया जाएगा तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, ए मेरे बंदे, तुझे किसने पैदा किया। ये अर्ज़ करेगा, आपने पैदा किया। फिर इरशाद होगा, 500 साल तक इबादत करने की ताकत किसने दी। ये कहेगा, या रब्बे करीम, आपने अता की। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि पानी
پانی کی موجوں کے درمیان پہاڑ پر تم کو کس نے پہنچایا؟ اور کھارے پانی میں میٹھے پانی کا چشمہ تیرے لیے کس نے نکالا؟ اور انار کا درخت جو ایک سال میں ایک مرتبہ پھل دیتا ہے، رات دن میں اس کو ایک پھل دینے والا کس نے بنایا؟ اور تو نے جب عرض کی کہ میری جان سجدے کی حالت میں نکلے تو میں نے یہ بات بھی تیری پوری کر دی۔ یہ عرض کرے گا یا رب کریم آپ نے ہی سب کچھ کیا، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ میری رحمت ہے اور میں اپنی رحمت سے تمہیں جنت میں داخل کرتا ہوں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے مجھ سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمام اشیاء اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو بھائیو بہنوں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی ادنا سی تعریف تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی طاقت عطا فرمائے اور ہم بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق ٹھہریں، آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا رب کریم اپنی رحمت کا صدقہ ہماری پریشانیاں اور ہماری مشکلوں کو آسان فرما دیجئے، ہماری پریشانیوں کو دور فرما دیجئے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ سب بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما دیجئے، سب کے دکھ درد پریشانیاں دور فرما دیجئے۔ یا رب کریم بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرما دیجئے، جن کے روزگار ہیں ان کے روزگار میں ترقی اور برکت عطا فرما دیجئے، سب کی تنگ دستی دور فرما دیجئے، غیب سے سب کی دستگیری فرما دیجئے۔ یا رب کریم بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دیجئے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہم سب کی نیک حاجات نیک تمنائیں پوری فرما دیجئے، سب کے گھروں میں رزق کی فراوانی عطا فرما دیجئے، سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما دیجئے۔ یا رب کریم جو بہن بھائی بچوں اور بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے اچھے اسباب پیدا فرما دیجئے۔ ہمارے وطن پاکستان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمتیں نازل فرما دیجئے، اور جو ہمارے فوت شدگان ہیں یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ان سب کی فردن فردن بخشش فرما دیجئے، ان کی قبروں کو جنت کا حصہ بنا دیجئے، اپنی رحمت سے جنت میں ان کو اعلیٰ مقامات عطا فرما دیجئے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔